वाक़या अरा है क्या? अरा का मानी है पथरीली और पत्थरों से ढकी हुई जमीन। मदीना शरीफ का एक हिस्सा पथरीला और पत्थरों से ढका हुआ था। यजीदी फौज इस रास्ते को इस्तेमाल करके मदीना शरीफ में दाखिल हुई और वहां कत्लो गारत गरी की और बाप पर्दा ख्वातीन की इस्मत दरी की गई और वहां खूब डाका जनी की गई। इसलिए इस वाकया को वाकया अरा कहा जाता है। वाकया करबला के बाद अजाज़े मुकद्दस में यजीद के खिलाफ नफरत और गमो गुस्सा अपने अरूज पर पहुंच गया था और वहां से एक इनकलाब उठ रहा था जिसकी इब्तिदा हजरत इमाम हुसैन इस्लाम ने की थी। अहले मक्का ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ पर बैत कर ली थी और मदीना शरीफ के लोगों ने यजीद की बैत को खत्म करके इसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी थी। इस बिगड़ती हुई सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए यजीद ने अमीर मदीना उस्मान बिन मोहम्मद को ऑर्डर दिया कि मेरे पास एक वफद मदीना से भेजो। तो अमीर मदीना ने हजरत अब्दुल्ला बिन अंजल्ला की क़यादत में एक वफद अपने कैपिटल दमास्कस रवाना किया। जब ये वफद यजीद के पास पहुंचा है तो उसने हजरत अब्दुल्ला बिन अंजल्ला से बहुत नरम रवैया इख्तियार किया और इन्हें बेशुमार कीमती तोहफे ताइफ भी दिए ताकि मदीना के लोग वाक़े करबला को भूल जाएं। लेकिन इन कीमती ताइफ के बावजूद अहले मदीना के दिलों में यजीद के खिलाफ जो गमो गुस्सा और नफरत थी वो खत्म होने का दूर दूर तक नामो निशान भी न था, बल्कि अहले मदीना के दिलों में यजीद के खिलाफ नफरत दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। इस एहतजाज का इल्म जब यजीद को हुआ तो उसने मुस्लिम बिन उकबा को मदीना पर फौजी कार्रवाई का हुक्म दिया। ये हुक्म मिलते ही मुस्लिम बिन उकबा 12,000 का लश्कर लेकर मदीना की तरफ रवाना हुआ। तो फौज की रवानगी के वक्त यजीद ने मुस्लिम बिन उकबा को चंद अहकामात दिए कि इन पर सख्ती से अमल करना। नंबर 1, मदीना शरीफ वालों को 3 दिन की मोहलत देना कि वो कोई अपना फैसला कर ले। अगर 3 दिन के बाद वो मेरी हुकूमत के खिलाफ खड़े रहे तो उन पे फौजी कार्रवाई करके वहां उन्हें कत्ल करना और खूब डाका जनी करना। नंबर 2, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कोई नुकसान न पहुंचाना क्योंकि ये बदबख्त पहले ही हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान को शहीद करवा चुका था, जिसकी वजह से इसे पहले ही कोई चैन न था। और यजीद लानती को पता था कि अगर इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कोई नुकसान पहुंचाया तो ये जंग शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। इन अहकामात पर अमल करने का वादा करके मुस्लिम बिन उकबा अपनी फौज को लेकर मदीना शरीफ की तरफ रवाना हुआ। मदीना शरीफ के करीब पहुंचकर मुस्लिम बिन उकबा ने मदीना वालों को मसलिहत की दावत दी और उन्हें 3 दिन का टाइम दिया कि आप सोच विचार कर लें। 3 दिन तक अहले मदीना ने मुस्लिम बिन उकबा को कोई जवाब न दिया और बिल्कुल खामोश रहे क्योंकि उनके दिलों में वाक़े करबला के बाद यजीद के खिलाफ बड़ी सख्त नफरत थी। 3 दिन के बाद मुस्लिम बिन उकबा ने अहले मदीना को जंग या यजीद की अतात में से एक रास्ता इख्तियार करने की दावत दी। अहले मदीना यजीद की अतात इख्तियार करने को तैयार न थे, इसलिए जंग करने को तरजीह दी। अहले मदीना की क़यादत हजरत अब्दुल्ला बिन अंजल्ला ने की। हजरत अब्दुल्ला के वालिद हजरत अंजल्ला वो खुशकिस्मत इंसान है कि जिस दिन जंगे ओहद हुई उसी दिन आपके वालिद का वलीमा था। आपके वालिद अबू आमिर फासिक के बेटे और आपकी वालिदा हजरत जमीला अब्दुल्ला बिन अबी बिन सलोल रईसुल मुनाफिकीन की बहन थी। इन फासिक और मुनाफिक की औलादें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे पैरोकार थे जिनकी ये खूबसूरत औलादें थी। आपके वालिद माजिद अपने वलीमा के दिन सीधे जंगे ओहद में चले गए और आपके वालिद ने उस वक्त तक अपना गुस्ले निजाबत भी नहीं किया हुआ था और उसी जंग में आपके वालिद शहीद हो गए। आपकी वालिदा माजिदा हजरत जमीला ने अपने 4 करीबी रिश्तेदारों को बुलाकर उन्हें बताया कि आज मेरा खामद शहीद हो जाएगा और अगर मेरे यहाँ कोई औलाद हो तो मुझ पे कोई इल्जाम न लगाना क्योंकि मैंने आज अपनी सुहाग रात गुजारी है। तो उन लोगों ने हजरत जमीला से पूछा कि आपको क्या पता है कि आपका खामद जंगे ओहद में शहीद हो जाएगा? तो हजरत अब्दुल्ला की वालिदा हजरत जमीला रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया कि मैंने अपनी खुली आंखों से अपने खामद को देखा है कि आसमान खुला है और मेरा खामद
اندر چلا گیا ہے اور اندر جانے کے بعد آسمان دوبارہ بند ہو گیا ہے۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد مجھے کبھی یقین ہے کہ میرا خامد اس جنگ میں شہید ہو جائے گا، اور پھر حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ احد میں شہید ہو گئے، اور آپ کو فرشتوں نے غسل دیا، اور آپ کی تدفین کے وقت جب صحابہ کرام نے دیکھا کہ آپ کے ماتھا سے پانی کے قطرے زمین پہ گر رہے ہیں، تو انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ حنظلہ کے ماتھا سے یہ جو پانی کے قطرے ٹپک رہے تھے اس کا کیا ماجرا ہے؟ تو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری آنکھوں کے سامنے آسمان سے فرشتے آئے ہیں جنہوں نے حضرت حنظلہ کو غسل دیا ہے۔ تو پھر یہ حضرت عبداللہ جنہوں نے مسلم بن عقبہ سے جنگ کی، یہ اسی خوش قسمت انسان حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے، لیکن اس جنگ میں مدینہ والوں کو شکست ہوئی اور 700 سے زیادہ صحابہ کرام بھی شہید ہوئے۔ یزیدی آرمی نے اپنے بادشاہ کے حکم کے مطابق 3 دن تک مدینہ شریف میں خوب قتل و غارت گری کی اور خوب ڈاکہ زنی کی، اور جو لوگ بچ گئے ان سے جبرن یزید کی بیعت لی جاتی اور انکار کی صورت میں انہیں قتل کر دیا جاتا۔ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی مسلم بن عقبہ کے سامنے پیش کیا گیا، لیکن یزید کے واضح احکامات کی وجہ سے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچایا گیا۔ اسی واقعہ آرا کی وجہ سے یزیدی آرمی نے اپنے گھوڑے مسجد نبوی کے پلرز کے ساتھ باندھ رکھے تھے، اسی وجہ سے وہاں نہ اذان دی جاتی اور نہ ہی نماز پڑھی جاتی، لیکن صحابی رسول حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کو نہیں چھوڑا اور چھپ کر وقت گزارتے رہے۔ آپ کو جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر انور سے اذان کی آواز آتی اور اسی اذان کے مطابق آپ اپنی نماز پڑھتے تھے۔ اسی جنگ آرا کی وجہ سے یزیدیوں نے 10,000 سے زیادہ مسلمانوں کا قتل عام کیا اور اہل مدینہ کے گھروں میں خوب ڈاکہ زنی کی، کیونکہ یزید نے اپنی آرمی کو اجازت دی ہوئی تھی جنگ کی صورت میں تم جتنا ظلم کر سکتے ہو اتنا کرنا، تمہیں کوئی پوچھنے والا نہیں۔ مدینہ شریف میں قتل و غارت اور ڈاکہ زنی کے بعد یزید کے آرڈر کے مطابق فوج نے مکہ شریف کا محاصرہ کر لیا، اور پھر یزیدی آرمی نے خانہ کعبہ پر پتھراؤ کیا، جس کی وجہ سے خانہ کعبہ کا صحن پتھروں سے بھر گیا، خانہ کعبہ کے پردوں اور چھتوں کو آگ لگا دی گئی۔ خانہ کعبہ میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے فدیہ میں جنت سے دیے گئے دمبا کے سینگ محفوظ چلے آ رہے تھے، اس واقعہ میں وہ بھی جل گئے۔ یزید لعنتی کی وجہ سے خانہ کعبہ کی حرمت پامال ہوئی اور صحابہ کرام کی توہین کر کے انہیں شہید کر دیا گیا، اور یزید اتنا بڑا لعنتی ہے جس نے نواسہ رسول کو اہل بیت کے ساتھ شہید کروا دیا۔ جب خانہ کعبہ کا محاصرہ جاری تھا تو اس کی فوج کو پتہ چلا کہ یزید لعنتی کی موت ہو گئی ہے، تو اس طرح اس کی فوج خانہ کعبہ کا محاصرہ اٹھا کر واپس روانہ ہو گئی۔